बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आज के शो में जरा डिस्कस करेंगे एक दफ़ा फिर से नून लीग की जानिब से, राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से एक दफ़ा फिर से मुज़ाकरात की ऑफर की गई है। PMLN आपको पता है कि माजी में भी स्टेटमेंट्स देती रहती है लेकिन कुछ चीज़ मटेरियलाइज नहीं होती। लेकिन इस दफ़ा राना सनाउल्लाह साहब ने एक फॉर्मूला ऐसा पेश किया है कि अगर 5 बड़े मुल्की सियासत के बैठ जाएं और तो तमाम तर मसाइल का हल निकल सकता है। साथ ही साथ एक बड़ी रेलेवेंट स्टेटमेंट कल की अलीना शिगरी साहबा के शो में हुज़ैफा रहमान साहब की मेरी नज़र से गुजरी। उन्होंने कहा जी अगर हम पहले तरीके इंसाफ से मुतालबा करें कि ये हमसे माफ़ी मांगे या कौम से माफ़ी मांगे 9th में के केसेस या और कोई केसेस के ऊपर माफ़ी मांगे तो फिर डायलॉग होंगे तो वो ज्यादती है। बट एट द सेम टाइम अगर PTI हमसे डिमांड करे कि हम 8 फरवरी का इलेक्शन जो है वो कहानी खत्म और नए इलेक्शन की तरफ जाएं तो फिर भी वो भी ज्यादती है, मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सकेंगे। अब इन दोनों स्टेटमेंट्स को अगर आप एक तनाजुर में देखें तो लगता यह है कि हुकूमत इस दफा को शायद सीरियस एफर्ट पुटअप कर रही है मुज़ाकरात के लिए। बट PTI कैटेगोरिकली डिनाइल में, वो कहती है कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे इनसे। और PTI से जो आप आगे चलेंगे शो में तो शायद वो भी अंडर डिस्कशन आ जाएगा। शेख वकास अकरम साहब आज के शो में हमारे साथ मेहमान होंगे। नाज़रीन, आज के शो के हमारे पहले मेहमान है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब इख्तियार अली खान साहब, कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के। इख्तियार अली खान साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब वालेकुम अस्सलाम व सर रहमतुल्लाह। सर थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी इन योर सर शो थैंक यू फॉर योर टाइम, थैंक यू फॉर योर टाइम, वेरी काइंड ऑफ यू। सर, राना सनाउल्लाह साहब ने एक कल फार्मूला पेश किया है कि मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है इसको बेहतर करने के लिए अगर 5 बड़े मिलकर बैठ जाएं तो मामलात आगे चल सकते हैं। सर, ये डुएबल है फार्मूला? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया राय साकिब करल। राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो एक सीजन पॉलिटिशियन हैं, एक लेजेंडरी स्टालवर्ट हैं PMLN के। उन्होंने जो बात की है यकीनन वो तो एक बहुत ही आइडियल सिचुएशन की बात है। अगर ऐसे हो जाए तो मेरे ख्याल में बीच में सेकंड ईयर की लीडरशिप को बैठने की जरूरत ही नहीं पड़ी। लेकिन वो अब डुएबल, जहां तक मैं समझता हूं कि इमरान खान साहब की जो हठधर्मियां हैं, मतलब पाकिस्तान में आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को किसी भी पॉलिटिकल लीडर के साथ आप बिठा सकते हैं, किसी भी क़यादत को दूसरी जमात के साथ बिठा सकते हैं। जी। बट वेयर इज व्हेन इट कम्स टू इमरान खान साहब, तो उनको जिस तरह क्रिकेट के अलावा कोई दूसरी गेम समझ नहीं आती, इस तरह उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी वो ना नजर आती है, ना वो तस्लीम करते हैं। अपने अलावा कोई दूसरा उनको सियासी लीडर नजर नहीं आता, कोई दूसरी जमात उनको समझ नहीं आती, अपनी बात के अलावा कोई दूसरे की बात उनको सुनाई नहीं देती। तो वो एक बदकिस्मती है। अदरवाइज अगर मैं समझता हूं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद और मियां नवाज शरीफ साहब बैठकर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन कर सकते हैं, तो जहां पर मौलाना फजलुर रहमान और अवामी नेशनल पार्टी एक साथ बैठ सकते हैं, जहां पर आज MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक दूसरे के इत्तेहादी बन सकते हैं, बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातें जो हैं वो अगर बैठ सकती हैं तमाम कौमी जमातों के साथ और डायलॉग कर सकती हैं, तो ये क्यों नहीं हो सकता? तो इसका मतलब ये है कि अगर ये नहीं होगा तो इमरान खान की हठधर्मी ही वाहिद रीजन है। अदरवाइज फॉर्मूला जो है तो वो दैट इज फैंटास्टिक। सर, यहाँ उसमें पर तो कोई सवाल एक दूसरी और बात पैदा ही होता है नहीं। ना और कि मेरे ख्याल में जो बातें सर यहाँ पर सवाल एक और पैदा होता है ना कि नवाज शरीफ और साहब उसके जेल में ऊपर हो दौर तो हो। पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी उनसे मुलाकात कर सकते हैं। यहाँ पर तो इमरान खान साहब जेल में तो उनकी अपनी पार्टी उनसे मुलाकात नहीं कर पा रही, तो मामलात आगे कैसे चलेंगे? देखिए साकिब करल, ये जो इमरान खान साहब की मुलाकात है ना, तो मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब भी जेल में थे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद भी जेल में रही हैं, मोहतरम नवाज शरीफ साहब भी जेल में रहे हैं, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब भी जेल में रहे हैं। जी। लेकिन जेल में बैठकर किसी ने ये नहीं कहा कि आपने 9 मई करना है, आप GHQ पर हमले कर दें। किसी ने ये नहीं कहा कि मैंने डू और डाई की कॉल दे दी है 24 नवंबर की, कर जाओ या मर जाओ, अपना सर गवा दो या किसी का सर उड़ा दो। इस तरह की बातें पॉलिटिकल लोग करते नहीं है। तो बंद तो नहीं किया गया, लेकिन थोड़ा सा उसको फिल्टर जरूर किया गया है, बिकॉज जहां से स्टेट को नुकसान पहुंचता है तो वहां पर आप ये कहकर कि ये तो जी उनका आईनी कानूनी हक है मुलाकात, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो उनका राइट बनता है, तो एक बंदे के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की राइट को और उनके डेमोक्रेट आईनी दस्तूरी राइट को अगर हम
اس کو ہی پرائرٹائز کریں اور اسٹیٹ کو گوا دیں یا اسٹیٹ کو نقصان پہنچے، اتنے کروڑوں اربوں ڈالر کا نقصان پہنچے جس طرح آپ نے دیکھا کہ ماضی میں انہوں نے پہنچایا، تو میرے خیال میں یہ کوئی سین سودا نہیں ہے، سر کوئی یہاں سے یہ تو طے ہو گیا، آپ کی گفتگو سے سود یہ والا تو سودا طے نہیں ہو گیا کہ آئینی اور قانونی پرائرٹی، ان کا جو حق ہے وہ پرائرٹائز گورنمنٹ نہیں کر رہی. یہ تو آپ نے خود ہی سے کہہ دیا کہ ہم اسٹیٹ کے مفاد کو پرائرٹائز کر رہے ہیں. اگر ان سے ملاقات اور ان کے اپنے آئینی جو اختیارات وہ ہے، رائٹس ہیں، وہ پرائرٹی نہیں ہے گورنمنٹ کی ایٹ دس مومنٹ. سر اس سے تھوڑا سا آگے بڑھیں تو حذیفہ نہیں رحمان نہیں، صاحب ایک آپ ہی منٹ کے رک جائیے جی رک جائیے جی رک جائیے رک جی جائیے. جی نہیں، میرے کہنے کا جو آپ نے مطلب لیا ہے وہ اس طرح تو نہیں ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی کوئی ملاقاتیں سٹاپ نہیں کی گئی ہیں، البتہ فلٹر ضرور کی اوکے گئی ہیں، اور یہی اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ٹھیک ہے. ہے. جی میں ایز اٹ از جس طرح آپ کہہ رہے ہیں ایز اٹ از لیتا ہوں. سر کل آپ ہی کے ایک ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر ہیں، اسٹیٹ منسٹر ہیں جناب حذیفہ رحمان صاحب، انہوں نے ایک شو میں سر بات کرتے ہوئے یہی مذاکرات پہ آبویسلی بحث ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یار اگر ہم آج مطالبہ کریں نا کہ پہلے پی ٹی آئی معافی مانگے اور مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھے، اٹس ناٹ جسٹ، یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے. جسٹ لائک دیٹ کہ اگر پی ٹی آئی ہم سے کہے کہ 8 فروری کے الیکشن انڈو کیے جائیں یا نئے الیکشن کے لیے کوئی ڈیٹ دی جائے تو پھر مذاکرات ہوگے، تو وہ بھی پھر مناسب نہیں ہے. سر یہ تو بڑی ریزنیبل سی اپروچ ہے، یہ جماعت کی اپروچ ہے یا حذیفہ رحمان صاحب کی صرف اپنی اپروچ ہے؟ اس میں کون سی بات آپ کو اچھی لگی ہے جس کو دونوں چیزیں سر، آپ دونوں چیزیں، اپریشیٹ کر رہے دونوں ہیں؟ چیزیں. مطلب اگر پی ٹی مذاکرات آئی جو غیر ہے مشروط ہوتے ہیں سر، مذاکرات بیٹھ کر بات کر کے سلوشن نکالنے کے لیے ہوتے ہیں، پہلے شرطیں شرائطیں نہیں رکھی جاتی ورنہ تو کبھی مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. میں تو حذیفہ رحمان صاحب کی مجھے باقی کنٹیسٹ کا پتہ نہیں کہ انہوں نے بات کیسی کی ہے یا اس کا کنٹیسٹ کیا تھا، لیکن میں اتنا آپ کو کہہ دوں کہ مذاکرات اگر بات آتی ہے، میں ایک بات پہ تو کلیئر ہوں، حذیفہ رحمان صاحب کا آئی ڈونٹ نو ہاؤ مچ ہی از کلیئر اباؤٹ دیٹ. 9 مئی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. تو سر اور پھر معافی 9 مئی میں منگوانی کس اگر چیز سے ہے پی ٹی آئی سے؟ فوج میں تو وہی کہہ رہا ہوں، اس پہ کمپرومائز تو ہو ہی نہیں سکتا، تو اس پہ معافی تو مانگے نا، پہلے انکنڈیشنل معافی مانگ تو لے نا، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں. ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ تو آپ بھول ہی جائیں کہ کریں گے اور اس کا کوئی رزلٹ اچھا نہیں آئے گا. اچھا کام کریں، اچھا سٹیپ لیں تو اس کا رزلٹ اچھا ہی آئے گا. آپ 9 مئی کریں گے رزلٹ نیگیٹو آئے گا، آپ 26 نومبر کریں گے رزلٹ 9 مئی آئے گا، آپ سائفر والا ڈرامہ کریں گے رزلٹ 9 مئی آئے گا، آپ گالی دیں گے رزلٹ نیگیٹو ہی آئے گا. تو ڈیفینیٹلی وہ تو معافی شروعات تو کریں. سر یہ 8 فروری کو پی ٹی آئی کوئی بہت بڑا احتجاج پلان کرنے جا رہی ہے اکارڈنگ ٹو دیم کہ ملک گیر احتجاج ہے، اجازت دے گی گورنمنٹ کو ان کو احتجاج کی یا کوئی روکا شوکا جائے گا، کوئی سختیاں ہوں گی؟ مجھے یہ بتائیے کون سی حکومت یہ چاہتی ہے کہ ملک کا پہیہ جام ہو، شٹر ڈاؤن ہو، سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ کریش کر جائے؟ یہ اللہ اللہ کر کے جو سٹاک ایکسچینج ہم نے ان کو 42,000 پہ چھوڑا تھا، یہ 20,000 پہ چھوڑ کر گئے ہیں. یہ انقلابی حکومت والے، وہ آج 2.25 لاکھ اور 2.5 لاکھ پہ پہنچ چکا ہے. ہم یہ چاہیں گے کہ آپ آ کے نہ تو ایک دن میں اپنی سیاست کے لیے اور اپنے پوائنٹ سکورنگ کے لیے، اور احتجاج کس بات پہ کہ اب ہمارے قیدی کو ایسے ہی چھوڑ دو، ماورائے نہیں آئین سر 8 ماورائے. فروری کا الیکشن چوری کے خلاف ان کا ہے نا کہ الیکشن چوری ہوا 8 فروری کو، وہی دیٹس کہہ رہا واٹ ہوں دے نا، کلیم. الیکشن چوری میں اگر ہم نے اس دن کسی نے اس سے پوچھا، یہ جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، دورہ لاہور پہ ان سے سوال کیا گیا کہ آپ الیکشن چوری کی بات کرتے ہیں، آپ کی الیکشن پٹیشنز کتنی ہیں؟ میں نے کہا 10 نہیں سیٹیں آپ سر میں دعویٰ اس کرتے ملاقات پہ ہیں. موجود تھا اور مجھے پتا ہے وہ سوال بھی کس نے کیا. وہاں پر سلمان اکرم راجہ صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے کہا جی ہماری پٹیشن اس سے زیادہ ہیں، ہم آپ کو تفصیلات دیں گے. مجھے یہ بتائیے، وہ ان کے دورے کو بھی 1 ہفتہ ہو گیا ہے، جی آپ کے پاس 10 سے زائد پٹیشن کا کوئی آیا؟ سر وہ نہ میں کوئی نے نتیجہ سوال آیا؟ پوچھا تھا نہ میں نے تفصیلات منگوائی ہیں، لیکن یس ٹوڈے میں آج تو سلمان اکرم راجہ صاحب کو ضرور میں میسج وہی کہہ کروں رہا گا ہوں کہ نا، اب تفصیلات بھیجیں. آدھی بات تھی نا، یہ آدھی بات تھی نا، کوئی نمبر تو انہوں نے نہیں بتایا. جی لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو پٹیشن ایک آدھ انہوں نے کی بھی ہے، تو یاسمین راشد کے کیس کا فیصلہ بھی آ گیا ہے. یہ ان کے پٹیشنز کی سر ویسے حالت ہے. فیصلہ آپ اور ماشاءاللہ قانون کو سمجھتے ہیں، کن بنیادوں پہ وہ فیصلہ آیا؟ نیریٹو جو بھی ہے، الیکشن ٹریبیونل ہے، آپ فیصلہ نہیں کر سکتے ثاقب، نہیں میں میں نہیں نہیں کر رہا کر سر، میں تو سکتا. فیصلہ کر ہی نہیں رہا سر، میں تو سوال پوچھے میں تھے. بھی نہیں کر سکتا، نہیں میں تو بھی میں نے نہیں صرف یہ کرتا، پوچھا کہ کن بنیادوں میں بھی پر نہیں کر فیصلہ آیا سکتا. وہ جو کام ٹریبیونل کا. جس بنیاد پر بھی ہے، جس بنیاد پر بھی ہے، الیکشن ٹریبیونل نے ہمارے خلاف بھی فیصلے دیے ہیں،
ہم نے بھی سر نیچے سر کر کے صرف ہم نے قبول کلیئرٹی کر ہو جائے لیا. نا عوام کو، دیٹ از دا ریزن آئی سیڈ کہ وہ اب کس بنیاد پہ فیصلہ دیا ٹریبیونل نے نواز شریف صاحب اور ڈاکٹر میں یاسمین راشد صاحب والے حلقے کا. دیٹ تو از دا ریزن آئی آسکڈ یو دی کوسچن. یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنا مجھے یہ بتائیے جی رائے ثاقب کھرل سر. نواز شریف کو پاناما کے کیس میں بلا کر کس چیز پر ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا؟ سر وہ آج تک آپ کا ریٹوریک، آج تک آپ کا نیریٹو وہ ہے کہ وہ غلط کیا گیا تھا. پی ایم ایل این کا آج تک یہی نیریٹو ہے نا سر کہ غلط میرا کیا. نیریٹو ہے آپ بھی اس کو سپورٹ کریں اگر میں صحیح ہوں. سر میں سپورٹ اگر میں اگر صحیح ہوں آج اور آپ کے اس ہمارا نیریٹو موقف کو درست ہے سپورٹ کر آپ بھی دوں. اس کو ٹھیک کیجئے. سر میں آج اس آپ کے بھی آپ کے کیجئے. بالکل ٹھیک کرتا ہوں، میں بالکل آپ کے اس نیریٹو کو سپورٹ کرتا ہوں. پھر ملک میں جہاں جہاں پر اختیار صاحب غلط ہو رہا ہے مجھے اس کو غلط کہنا پڑے گا نا. یار یہ بڑی اچھی بات ہوگی کہ ہم غلط چیز کو غلط کہیں، ہم اچھی چیز کو اچھی کہیں. آج ہم اگر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے صرف ہم پاکستان کی بات کریں آمین. تو میرے خیال میں ہمارے لیے فیصلہ آسان ہو جائے گا. اگر ہم شخصیت پرستی سے نکل جائیں اور ہم بت پرستی سے نکل جائیں تو میرے خیال میں ملک ترقی کرے گا. بالکل. میں آپ کے ایجنڈے کے اور آپ کے اس کے مطابق تو یہ بات نہیں ہے، لیکن میں ایک ہفتہ دورہ چین پر گیا ہوا تھا. ایک ڈیلیگیشن کو میں لیڈ کر رہا تھا، پاکستان کا وفد تھا. آپ یقین کریں کہ میں ان کی ترقی دیکھ کر میں وہاں سے انتہائی کہیں کہ میں ڈپریشن میں آیا ہوں. ایک بات جس نے مجھے وہاں پر امید دی وہ یہ تھی کہ جب میں ان کو ملنے گیا ان کے این ڈی آر سی میں، جس طرح ہمارا پلاننگ کمیشن کی ہماری وزارت ہے جس کو حسن اقبال صاحب دیکھ رہے ہیں، ان کی نیشنل ڈیموکریٹک ریفارمز سینٹر ہے ان کا، تو وہاں پر میں گیا تو ان کے منسٹر سے اور ان کے آفیسر سے، ریسرچ آفیسر سے میری ملاقات ہوئی. ایک چیز جو وہاں پہ میں نے سنی اور جس پہ میرا فخر جو ہے میرا سر فخر سے بلند ہوا کہ پاکستان کے جو اڑان پاکستان پروگرام ہے وہ ہماری چائنا کے آئندہ 15 سال کا جو ہمارا لانگ ٹرم پروگرام ہے اور پالیسی ہے وہ اس سے بہت مماثلت رکھتا ہے اور ہم اس سے بہت امپریس ہیں. سو وی وش یو گڈ لک ٹو آل پاکستان. تو وہاں پہ مجھے خوشی ہوئی کہ پروگرام تو ہم اچھے بنا لیتے ہیں لیکن بیچ میں کوئی کہیں سے عمران آ جاتا ہے اور وہ سی پیک جیسے پروجیکٹس کو اختیار صاحب میں سیکنڈ یوں میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں. میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں. 18 میں عمران آ جاتا ہے سر. 18 سے پہلے نون لیگ ملٹیپل ٹائمز، پیپلز پارٹی ملٹیپل ٹائمز، ایم ایم اے بھی اکٹھی ہو کر وہاں پر کے پی کے کی حکومت آ گئی، بڑی الائنسز اور بنتی رہی. سر یا تو اکراس دا بورڈ سب کو بلیم کرتے ہیں یا پھر کسی کو بھی بلیم نہیں کرتے. نہیں سر، مجھے یہ بتائیے آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی کی جتنی انپٹس ہیں کیا وہ آپ کو نظر نہیں آتی؟ کیا پاکستان مسلم لیگ نون کی اس ملک میں جتنی انپٹس ہے آپ اس کو ڈینائی تو نہیں کر سکتے؟ نہیں میں آج بالکل نہیں کر رہا. جس سڑک پر سفر کر رہے ہیں اس کو وہ نواز شریف کی دی ہوئی ہے. آج ایئرپورٹس ہمیں نواز شریف کے دیے ہوئے ہیں. گوادر پورٹ آپ کی انہی جماعتوں کے بنائے ہوئے پروجیکٹس ہیں. آج مجھے یہ بتائیے یہی موٹر ویز، یہی پورٹ، یہی اسٹیٹ بینک عمران خان صاحب آئی ایم ایف کے پاس چھوڑ کر آئے ہیں. ہمارے پاس تو بیچنے کے لیے ایٹم بم اور ایٹمی ٹیکنالوجی کے علاوہ کچھ بچا بھی نہیں تھا. نہیں سر، وہ عمران ابھی خان پی کی آئی پارٹی پی آئی سے ہم نے پرائیویٹائز کی ہے اور بھی بہت ابھی پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے، بہت سارے پروجیکٹ آ رہے ہیں. پی آئی اے اچھا ٹھیک ہے، پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن یہ ہر جماعت کی، ہر حکومت کی یہ ایک آرزو ہی رہی تھی کیونکہ 700 سے 800 ارب روپے اس کا نقصان تھا. آج میں اگر آپ کو بتاؤں کہ چائنا لے لیں، آپ امریکہ لے لیں، آپ دوسرے ممالک لے لیں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں پر ادارے سارے پرائیویٹائز ہو چکے ہیں. حکومت کا کام تجارت نہیں ہے، حکومت کا کام سپرویژن ہے، پالیسی بنا کے دینا ہے. حکومت نے کرنے کے اور بڑے کام رکھے ہوئے ہیں. یہ جو بزنس ٹائپ کا کام ہے یہ سیمی گورنمنٹ میں اگر چلا جائے اس کی سر صرف پرائیویٹائزیشن ایک ہو جائے مثال دوں گا پھر آپ کا وقت بھی بہت قیمتی ہے. پیپلز پارٹی نے ماضی میں پیپلز پارٹی نے پتہ ہے کیا کیا تھا اداروں کے ساتھ؟ ایک جملہ میں ضرور بولوں گا اس بات کو کنکلوڈ کرنے جی کے لیے جی کہ خیبر پختونخوا میں اگر میں کہوں کہ اب تو پی ٹی آئی کو حکومت میں آئے ہوئے 17 سال ہو گئے، جی 4.25 سال مرکز میں حکومت کی تھی اور 13 سال خیبر پختونخوا میں. آج ہم ان کے وزیروں کو ٹی وی پر بٹھا کر پوچھتے ہیں کہ کسی نئے ہسپتال کا نام
बता दो। वो कहते हैं हमने लेडी रीडिंग, हमने हयात आबाद मेडिकल कम्प्लेक्स कल बनाया वैसे है, मैंने वो प्राचा हमने साहब के शो का आपका क्लिप हयात देखा, शफी शेरपाव जान साहब का और आपका मेडिकल। यूनिवर्सिटीज वाला क्लिप मैंने कल देखा है वैसे वो। अच्छा अच्छा, मैं बड़ा हैरान रह गया। वो कहते हैं एपी शोहदाए एपीएस यूनिवर्सिटी नौशेरा। मैंने कहा ला हौल वला कुव्वत, साल का पहला दिन, साल का पहला शो, और वो यूनिवर्सिटी के जिसके लिए मैं आज उसका PC1 लेकर, साकिब ये मेरे मोबाइल में उसका PC1 पड़ा है, जी और मैं हुकूमत के पास आए जा रहा हूं और मैं उनको कह रहा हूं कि ये मेरे जिले में आता है, जी। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे ये यूनिवर्सिटी अब बना कर दे दे, जिसकी जमीन पर कोई एक ईंट नहीं है, और वो मैं साहब जो है वो उसके बनाने का और मुझे शुरू लास्ट करने का जल्दी से क्रेडिट ले बताइए, रहे मेरा हैं। टाइम खत्म अंदाजा हो गया, आप करें, नौशहरा कब तशरीफ लेके जा रहे हैं? मुझे आपने उसकी फुटेज मंगवा मैं के भेज नौशहरा में और मैं मौजूद हूं। चलवाऊंगा, आई एश्योर यू मैं चलवाऊंगा। ठीक ठीक है, है, इंशाल्लाह थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, चार वली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी गुफ्तगू आपने सुनी। एक छोटा सा ब्रेक लेना है मुझे, ब्रेक के बाद ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानते हैं कि मौजूदा ये सूरत हाल पे मुज़ाकरात के ऊपर उनकी क्या टेक है। एक छोटा सा ब्रेक, मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात जनाब शेख वकास अकरम साहब ने। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज है, खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र जी। सर कल मुस्लिम लीग नून के सेनेटर और सीनियर रहनुमा जनाब राना सनाउल्लाह साहब ने एक नया फॉर्मूला पेश किया कि जनाब 5 बड़े बैठेंगे, शहबाज साहब, नवाज साहब, जरदारी साहब, खान साहब, इस तरह के फॉर्मूले के ऊपर काम होगा तो मामलात आगे चलेंगे। कैसा फॉर्मूला लगा सर आपको? मैं ये समझता हूँ कि ये राना सनाउल्लाह साहब जो है पुराने सियासी आदमी है, ये उनकी ज़ाती राय है और हर आदमी को अपनी राय रखने का हक है, और उन्होंने अपनी राय का इजहार किया। जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, हम बड़ा वाज़ेह कह देते हैं कि मैंने उनका सारा वो बयान जो है वो देखा है, मुझे भेजा दोस्तों ने, मैंने वो देखा। देखें, मफाहमत की जो बात है ना जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मफाहमत है अदलिया की आज़ादी और आइन की बहाली। सारे रास्ते इसी में से निकलते हैं। अगर अदलिया आज़ाद और आइन बहाल हो तो हमारे असीर इमरान खान साहब समेत सब के सब बाहर आ जाएंगे, इलेक्शन हो जाए, यही मफाहमत है, इसी में से कौम की बेहतरी का रास्ता निकलेगा। बाकी मैंडेट चोरी जिन लोगों ने किया है, फॉर्म 47 की गवर्नमेंट, उनके साथ में इमरान खान साहब अपनी पार्टी के लोगों को इजाज़त नहीं देते केस करने की, तो राना सनाउल्लाह साहब ये कैसे समझते हैं कि इमरान खान साहब खुद उन लोगों के साथ बैठ जाएंगे? तो बस ठीक है, उनकी राय है, उन्होंने दे दी है, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, क्या फर्क पड़ता है। तो सर महमूद साहब के पास और उलमा राजा नासिर अब्बास साहब के पास जो मैंडेट खान साहब का दिया हुआ है वो पॉलिटिकल लोगों से इंगेज करने का बिल्कुल नहीं है। नहीं तो है, वो करें ना, उनको किसी ने रोका? मैंडेट तो अब दिया हुआ है, अब 4 तारीख की ट्वीट आई हुई है, वो दिया हुआ है मैंडेट, वो करें, किसने रोका उनको? वहां पे कोई प्रोग्रेस है, कोई अपने- पेशरफ्त है वहां पे सर कोई? नहीं, मेरे पास तो भी कोई ऐसी इतला नहीं है जी, मुझे तो उन्होंने कोई नहीं अभी तक बताया, सो क्योंकि हमारी नुमाइंदगी है वहाँ पे, असद कैसर साहब मौजूद हैं। यूजुअली जब वहाँ कोई ऐसी डेवलपमेंट होती है तो वो बात करते हैं, तो अभी तक तो उन्होंने कोई इस पे, मैं नहीं समझता कि उस पर कोई डेवलपमेंट है। सर बेसिकली आप मुज़ाकरात की इस पेशकश को यकसर मुस्तरद करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इमरान खान साहब अपनी ट्वीट के अंदर कह चुके हैं कि आपने मुज़ाकरात नहीं करने, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान ने करने हैं, वो कर लें। हम इस बात के ऊपर अब क्या, इसको जब कायद ने रोक दिया है कि नहीं करने, तो फिर एवं ऐसी उथों राना सनाउल्लाह साहब बोल पैण या कोई बोल पाए तो एवं खुश होकर क्योंकि हाँ जी, इस तरह तो नहीं हो सकता। ओके सर, रिसेंटली आफरीदी साहब ने लाहौर का या पंजाब का दौरा किया, एक पॉलिटिकल इवेंट 2-3 दिन वहाँ पे देखने में आता रहा, उस पर बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं कि यार ये उनका अपना ज़ाती फैसला था, पार्टी ने डिसाइड नहीं किया था, ये पार्टी का फैसला नहीं था ये दौरा। सो व्हाट डू यू हैव ऑन दैट? नहीं, उन्होंने दौरे के नहीं, ये पार्टी के हवाले से था, ये बिल्कुल पार्टी का दौरा था। सेक्रेटरी जनरल साहब 3 दिन उनके साथ थे, आलिया हमजा साहबा इसको सारा ऑर्गेनाइज कर रही थी। ऑब्वियसली ये पार्टी का दौरा था और पार्टी के हवाले से ही हो गए थे। तो गौहर साहब अपडेटेड नहीं थे सर इस पे? फिर हो सकता है गौर साहब अपडेटेड ना हो, कोई बात नहीं। लेकिन सर हमें तो यही बताया जाता है कि ही इज द, अभी तक के लिए पार्टी के चेयरमैन वही हैं। हाँ वही है, मगर कई दफ़ा ऐसे होता है, इंसान है और अपनी मसरूफियात भी होती हैं, हो सकता है अपने इलाके में हो, गुनैर में हो सकता है उनसे मुशावरत ना हो सकी हो, उनको अंदाज़ा ना हो, मगर बहरहाल ये पार्टी का होता है। सर ये एक और उसी जो वीडियो क्लिप है गौहर साहब का कि हमें इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए भी अब भीख मांगनी पड़ती है, सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर कोई मायूसी नहीं फैली होगी इस स्टेटमेंट के बाद?
نہیں میں نہیں سمجھتا کہ دیکھیں وہاں پہ بہت سے نوجوان صحافی اور یوٹیوبرز اور ہمارے جو ویلاگرز جو تھے وہاں پہ موجود تھے وہ طرح طرح کے سوال کر رہے تھے اور بہت سے سوال اکٹھے ہو گئے تو اس پہ انہوں نے جب گفتگو شروع کی تو انہوں نے بہت سی ایشوز کو ٹچ کیا تو اس میں کسی ایک کے جواب کے تناظر میں انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا سب کچھ کر لیا بندے بھی شہید ہو گئے احتجاج بھی کر رہے ہیں اور مزاحمت چلتی جا رہی ہے تو ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس پہ اب ارباب اختیار کو بھی سوچنا چاہیے پھر انہوں نے آگے سے یہ جملہ کہا تو آبویسلی وہ انہوں نے اس طرح فیل کیا تو انہوں نے اس کو کہہ دیا وہاں پہ سر سب کچھ کر کے دیکھ لیا احتجاج بھی کر لیا تو اگر آپ لوگ اپنا ٹارگیٹ یہ تو ان کی سٹیٹمنٹ تھی نا یہ ان کی سٹیٹمنٹ تھی ابھی تو احتجاج آبویسلی چل رہے ہیں تحریک اس دن آن گوئنگ ہوتی ہے وہ ہو رہی ہے چاہے وزیر اعلیٰ کا دورہ لاہور کا تھا یا کراچی کا ہے یا جو ڈیالہ کے سامنے بھی لوگ جاتے ہیں اور بیٹھتے ہیں وہ بھی ایک تحریک کا حصہ ہے نا جی سر یہ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہ کروانے میں اپنوں کا بھی کوئی ہاتھ ہے یہ کون سے اپنوں کی بات کر رہے تھے سر آئی ڈونٹ نو میری ان سے بات نہیں ہو سکی مگر وہ ہی از دا رائٹ پرسن اگر آپ انہیں کہیں گے تو آپ کو ضرور بتا دیں گے کیونکہ مجھے تو انہوں نے نہیں بتایا اوکے سر آپ کی بات ہی نہیں چلے پھر آگے یہ لوگ بہت زیادہ بار بار پش کر رہے ہیں جی تو وہ شریف آدمی آپ ان کو زیادہ پش کریں گے تو وہ بتا بھی دیں گے نہیں سر وہ جب زیادہ پش کرتے ہیں تو پھر وہ ہمارے فون لینا بند کر دیتے ہیں یہ آپ کو آن ریکارڈ بتا رہا ہوں اگر ان سے نہیں سر اگر ان کو 2-3 دفعہ اس طرح کا پوچھ لیا جائے نا کہ سر یو سیڈ سم تھنگ لائک دیٹ تو پلیز کو الیبوریٹ کر دیں تو پھر وہ آگے سے کہتے ہیں یار فون ہی نہ چکو ہے زیادہ سوال کر وہ کنٹروورسی سے بچنے کی شاید کوشش کرتا ہے بٹ آئی لاسٹ کہ وہ آپ سے بات کرے تو انہوں نے کل پوچھنا تو انہوں نے جواب آئی انڈرسٹینڈ سر یہ ابرو صاحب کا کیا معاملہ چل رہا ہے ابرو صاحب کے خلاف ریفرنس تو وہ تو کہتے ہیں ابرو صاحب کے جناب پہلے آپ علی ظفر صاحب سے پوچھیں کہ وہ رپورٹ کہاں کرتے ہیں ملاقات کتنے جا کر دیں ان کا جواب یہی ہے کہ یہ اس سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے تم نے 26ویں ترمیم کے حوالے سے جو عمران خان صاحب کی ڈائریکشن تھی اس کی وائلیشن کی ہے تو تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ تم پارٹی کے پارلیمانی لیڈر کو سینٹ میں باتیں سنا سکو یو آر اے ڈیفیکٹر یو ڈیفیکٹڈ یو وائلیٹڈ دی وائلیشنز بائی عمران خان تم نے لالچ میں کیا تم نے ڈر میں کیا تم نے پریشر میں کیا یہ تم جانو تمہارا کام جانے یہی ڈر پریشر باقی سب سینیٹرز پہ بھی تھا جو تمہارے پہ تھا شرمندہ ہونے کی بجائے مطلب بے عزت ہونے کے بعد بندہ شرم کر جاتا ہے تو اس کے بعد تو اگوں سوال کر الٹا چور کو سوال نو ڈانٹے بھائی تو کی کیتا تو اپنا جواب دے تو کیڑا چودھری ہے تو اگلے سوال کر رہے ہیں تو جو کیتا تو وہ دس تو سر یہ کچھ ایم این ایز کے خلاف بھی انکوائریز پی ٹی آئی نے انٹرنلی سٹارٹ کی تھی نا دیکھیں وہی ایک میکنزم ہوتا ہے نا انکوائری ہم نے کیا سٹارٹ کرنی تھی اس نے اوپنلی جا کے ہماری وائلیشن کی پالیسی کی اس پہ ووٹ دیا تو ہی واز ککڈ آؤٹ دا سیم ڈے یہ ہوتا ہے کہ پھر ایک جو کاروائی ہوتی ہے ودن پارٹی وہ کر کے تم نے پھر الیکشن کمیشن کو لکھ دیا یہی ہوتا نا کہ الیکشن کمیشن دیکھو نا جہاں حکومت کے نال رلتا ہے وہ کسی ڈیل ہوتی ہے نا وہ اینج کر لو تو تمہیں فائدہ ملے گا تو اس کو یہ تو پتا تھا کہ یہ پی ٹی آئی والے اٹھا کے باہر پھینک دیں گے ٹھیک ہے جی تو انہیں کوئی سیف سائٹ تو کی ہوگی لیٹس سی کہ اب وہ اس سیف سائٹ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان اسی کتنی سائڈ لیتا ہے ہم نے تو لکھ کے دے دیا سر میں دوبارہ گزارش کرتا ہوں میرا سوال یہ تھا کہ کچھ ایم این ایز کے خلاف بھی انکوائری سٹارٹ ہوئی تھی ان دیز امینڈمنٹس جو پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز بھی ڈیفیکٹ کر گئے تھے جن کے اوپر الزام تھا تو سر ان انکوائریز کا کیا بنا ان ایم این ایز کا کیا بنا ہاں جو جن لوگوں نے کھل کے اوپنلی ووٹ دیے تھے بالکل ان کو ان کی ٹرمینیشنز کر دی گئی ہیں اور آئی ایم شیور کہ وہ الیکشن کو بھی لکھ دیا گیا اگر نہیں لکھ دیا گیا ہوگا تو لکھ دیا جائے گا مگر پارٹی کی طرف سے ان کی ممبرشپ ٹرمینیٹ کر دی گئی ہے انکوائری کے بعد جنہوں نے کھل کے اوپنلی ووٹ خلاف دیا تھا پھر کچھ لوگ تھے جن کے خلاف سیم طرح کا نوٹس تھا بٹ وہ آئے نہیں انہوں نے پارٹی اگینسٹ ووٹ نہیں دیا دے ور ناٹ ان دی نیشنل اسمبلی ان کو شو کاز دیے گئے تھے ان سب نے ودن 7 days ان شو کاز کا جواب دیا اس شو کاز کے جواب کے اوپر اب جو کمیٹی بنی جس کو اسد کیسر صاحب اور باقی شمی نقوی صاحب اس میں وہ دیکھ رہے تھے اب وہ اس کے اوپر فیصلہ جو ہے محفوظ ہے اب وہ دیکھیں وہ کیا کریں گے اور کب کریں گے سر میں اسپیسیفکلی ذہن قریشی صاحب بارے جاننا چاہوں گا واٹ ہیپنڈ آف دیٹ انکوائری سر وہ بھی انہی لوگوں میں سے تھے جنہوں نے جو اسمبلی میں اس دن موجود نہیں تھے تو 5-6 لوگ جو نہیں وہاں پہ آئے اور جن کو کہا گیا تھا کہ فلان جگہ پہ آپ لوگوں نے رہنا ہے اور وہ وہاں نہیں رہے تو وہ ان میں ہے اس کے اوپر ان کے جوابات آ گئے ہیں
वसूल हो गए थे, तब भी वसूल हो गए थे। तो अब उसके ऊपर फैसला कमेटी जो करेगी, इमरान खान साहब के साथ भी मशवरा कर लेंगे। सर मैंने ये सवाल इसलिए पूछा आपसे कि रिसेंटली अफरीदी साहब लाहौर गए तो कुरैशी साहब के घर भी गए, तो कुरैशी जैन साहब से भी मुलाकातें हो रही थी, तो इंप्रेशन ये था कि वो जो पिछली इंक्वायरीज थी, दे आर गॉन, ही इज पार्ट ऑफ पीटीआई, और इसी तरह मामला था। नहीं, इंप्रेशन केड़े चबल लोग ने जेड़ा इंप्रेशन देते ने, वो शाह महमूद कुरैशी साहब के घर शाह महमूद साहब की वजह से गए, क्योंकि वो जो असीरान थे उनकी फैमिलीज को मिलने गए थे। तो वो ज़ैन कुरैशी की वजह से तो नहीं उनके घर गए थे ना, वो तो उनके वालिद की वजह से उनके घर गए थे, और ऑब्वियसली वो उनके बेटे हैं, आगे उनकी बेटी भी वहां पे मौजूद थी, क्योंकि उनकी एहलिया जो है अल्लाह उनको सेहत दे, उनकी वो जख्मी थी, और ऑब्वियसली बच्चों ने घर तो होना था, तो शाह महमूद साहब भी तो घर गए सन। ओके सर, 8 फरवरी को पहिया जाम एहतजाज, और इस पे भी राना सनाउल्लाह साहब ही को फिर मुझे कोर्ट करना पड़ेगा कि अगर ये पीटीआई उस तरफ जाती है तो 9 मई की तरह केसेस बनेंगे, फिर ये लोग शोर मचाएंगे। देखिए, ये तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ अहल पाकिस्तान का फैसला है, और सारी एहतजाज और का जो भी लाइमल है वो इमरान खान साहब ने उनके हवाले की। तो अब अगर वो ये फैसला करते हैं तो पीटीआई जो है उनके फैसले की पाबंदी करेगी। अब उसकी ऑपरेशनल डिटेल्स क्या होंगी, ऑब्वियसली वो जो सूबाई सदूर है चारों, तो उनको इंस्ट्रक्शन जो है वो टीटीएपी जो है वो असद कैसर साहब को बता देगी, और असद कैसर साहब सूबाई सदूर को सेक्रेटरी जनरल साहब के थ्रू बता देंगे, और अगर जब ऐसी कोई चीज़ हमारे पास आई तो हम भी आपसे शेयर करें। सर ये सूबाई सदूर का आपने जिक्र किया, तो चले एक ज़िमनी सवाल इस पे भी ले लीजिए। अहमद चट्टा साहब आपके पंजाब से, सेंट्रल पंजाब से, उनको रिमूव इसलिए कर दिया गया अपने ओहदे से माजी में कि जनाब वो सजा याफ्ता हैं, वो परफॉर्म नहीं कर सकते, एम आई राइट सर? उनको वो, हाँ, उनको हटाया गया था। तो सर आलिया हमजा साहब अभी सजा याफ्ता नहीं है अब? देखें, आप फिर इस बात को भूल गए कि उनको बहाल कर दिया गया था इमरान खान साहब की तरफ से, बिलाल एजाज को भी और चट्टा साहब को भी। बट दे आर नॉट परफॉर्मिंग देयर ड्यूटीज, आर दे? लेकिन सर, सेंट्रल पंजाब में जो कोई एक्टिविटी होती है, ऑब्वियसली वो जिम्मेदार हैं, उनके बगैर तो नहीं होती। बिकॉज वो जो आपका ग्रुप है ना, जो इन्फॉर्मेशन का ग्रुप पंजाब का है, उनमें कभी उनका जिक्र मैंने नहीं देखा। दैट इज द रीजन आई आस्क्ड यू दिस क्वेश्चन, कि उनकी तरफ से कोई प्रेस रिलीज या कोई भी खबर उनकी जानिब से कोई नहीं आती। वो एक्चुअली उनकी तरफ से प्रेस रिलीज कोई वो खातून होंगी ना, वो उनकी वो एक राना है खातून जो इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी है सेंट्रल पंजाब की, वो शायद मेरे ख्याल में उस पर इंटरेक्ट करती है। शेख साहब, वैसे जो ऑन द रिकॉर्ड आपको ये क्रेडिट देना पड़ेगा, ਤੁਸੀਂ ਗੋਲ ਮੋਲ ਗੱਲ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋਗਾ। ਹਾਂ, तो ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ? नहीं नहीं सर, आपकी बात सजावा लेके सुन ले, डिस्क्वालीफाई हो गए, कुर्बानी दे दी, पार्टी के साथ खड़े होने के पीछे कुर्बान हो गया, हम पे सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन बैग मैं पकड़ तो लाए थे बैग, ये तो नहीं हो सकता। नहीं नहीं सर, वो उनका क्रेडिट है कि उनको उन लोगों ने बड़ी कुर्बानियां दी, एज अ मैटर ऑफ फैक्ट बहुत कुर्बानियां दी है उनका, और उनके आपकी पार्टी के लिए जब रूपोशी में रह के फील्ड की असाइनमेंट लेके अगर वो कुछ कर रहे हैं तो बड़ी गल है, क्योंकि इतने तो जेडे बंदे फील्ड वाले ने वो भी मरदे बाहर नहीं निकलते, तो पता है। अग्रीड सर, ये 9 मई पे डिजिटल दहशतगर्दी के टर्म तो हमने 9 मई के बाद ही ज़्यादा सुनी, लेकिन आज कुछ सहाफ़ियों को सजाएं हुई हैं यहाँ की इस्लामाबाद की एक कोर्ट से। साथ ही साथ एक नई बहस ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत सारे इस तरह के अकाउंट्स जो आपकी फेवर में जाते हैं डिजिटली, उनसे डिसएसोसिएट कर दे तो मामलात में बेहतरी आ सकती है। सर डिजिटल दहशतगर्दी, सहाफ़ियों को उम्र कैद तक की सजाएँ, फिर ये बयानियाँ लेके आना कि पीटीआई डिसएसोसिएट क्यों नहीं करती उन अकाउंट से। सर इट्स वेरी इजी, मतलब वो जो अकाउंट्स आपके नहीं हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, तो डिसएसोसिएट कर दें सर खुद को, ऑफिशियली कह दें कि यार वी हैव नथिंग टू डू विद देम। देखिए, आप मुझे कोई अकाउंट बताएं, मैं बता देता हूं, अगर डिसएसोसिएट करने वाला हो तो मैं डिसएसोसिएट कर देता हूं, बताएं। सर वो बहुत सारे एआई के जो कंटेंट शेयर कर रहे हैं, एआई जनरेटेड, कोई ताल्लुक नहीं साडा उन्हां दा कोई ताल्लुक नहीं, वो पीटीआई दा कोई ताल्लुक नहीं, मैं पहले भी कह चुका। सर इसके ऊपर एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देने को आए दिन इसी के ऊपर बहस होती है। सर ऑफिशियल स्टेटमेंट आए, मेरी आप बच्चों वाली बात कर रहे हैं, राय साहब ਤੁਸੀਂ सब ਸਿਆਣੇ ਬਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੈਕਟਰੀ ਤੇ ਬੈਠਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਔਨ ਰਿਕਾर्ड टीवी ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ कि हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। किसी इदारे के सरबराह को जो टारगेट करते हैं, जो पॉलिटिशियंस को टारगेट करते हैं, यू हैव नथिंग टू डू विद दैट। बहुत सारे लोग हैं जिनकी दुकानें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके कायद के नाम पे चल रही हैं, ठीक है। पीटीआई मतलब कि हमारी एसएमटी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट्स को डील करती है, उसके अलावा वो किसी और के जिम्मेदार नहीं है, ठीक है। अगर कोई है तो आपने करने धरने का आप जिम्मेदार। एक देखे ना, वो मैं उस दिन भी कह रहा था भी 4 ट्वीट खान दे हक च कीतियां ते 20 ट्वीट खान दे जिम्मेदारां दे खिलाफ कीतियां, एक मरीम नवाज दे खिलाफ कीती ते 400 ट्वीटां जड़ियां ने वो अपनी पार्टी दे खवातीन दे खिलाफ।
یہ تو اب بن گئی ہے، طریقہ کار بنا ہوا ہے، لوگوں کی دکانداریاں چلی ہیں، بس چل رہے ہیں، ٹھیک ہے. سر یہ فواد چودھری صاحب کوئی دیکھیں نا، ساڈا ہونا دینا کوئی تعلق نہیں. فیئر انف. سر یہ فواد صاحب، عمران اسماعیل صاحب، یہ لوگ جو مذاکرات کی یا کچھ راہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے بھی رابطے میں ہیں؟ میں irrelevant لوگ نے، میں نہیں سمجھتا کہ ارادہ کوئی ان کا جو ذکر ہے وہ کوئی ضروری ہے، بیکاز irrelevant لوگ ہیں، نہ یہ ہماری پارٹی کے ممبر ہیں. ان کو عمران خان صاحب کے حکم پہ عمر ایوب صاحب نے نکال دیا تھا، نوٹیفائڈ کر کے کک آؤٹ کیا تھا جب کسی نے پریس کانفرنس اور کسی نے ٹویٹ کی تھی. تو جدو اگلے نے کر دیتا سی، اور پھر سال پورا رول پھرتے رہے، اور کئی بندے اڈیالہ بھی جاندے رہے، اور اڈیالہ بھی ان کو جب کوئی لفٹ خان صاحب نے پورا نہ کرائی، یہاں تک بھی نہیں کہا کہ اس بیچارے کو واپس لے لو. ہوں وہ اپنی دکانداری چمکان واسطے، آپ ریلیونٹ ہونے واسطے بھائی آئی پی پی ایس گئے، اتوں بھی جتیاں پہ اور اسی کی کہہ سکتے ہیں. تو ایسے لوگ کا کیا جواب دیں؟ میں نہ چینج کر کے سوال کرنا سر، فر من بہتر جواب لبے گا. عمران اسماعیل تے محمود مولوی صاحب جو کر دے پن سر، irrelevant لوگ ہیں سر. یہ عمران خان کو چھوڑ کے جا چکے تھے. ان لوگوں نے کراچی میں یونین کاؤنسلوں کے ناظم اکٹھے کر کے پریس کانفرنس کر کے ڈیفیکٹ کرا کے آئی پی پی میں شامل کرائے تھے. اوکے، ان کی آپ کو پریس کانفرنس بھول گئی؟ آپ کا ویڈیو نہیں ہے اس کی؟ آئی ریممبر دیٹ سر، آئی ڈو ریممبر. بس چھڈو پھر، یہ ہن دکانداری irrelevance نو ریلیونٹ کرنے دی کوشش کر رہے ہیں. کیڑے رولے تے پے ہو رہا ہے صاحب؟ نہیں سر، میں ریلیونٹ نہیں کر رہا، بالکل بھی ریلیونٹ نہیں کر رہا. میں نے صرف جسٹ وانٹڈ یور ویژن آن دیٹ. سر سابقہ چیف منسٹر جناب علی من گنڈا پور صاحب اور آپ کے بڑے ہی قریبی دوست کہاں پہ سر آج کل، کیا کر رہے ہیں پولیٹیکلی؟ اسی کلاس فیلو آئی نو دیٹ سر، آئی نو. اکٹھے رہے ہیں تے وہ بس ڈیرہ اسماعیل خان ہوتے ہیں اور یا اسلام آباد ہوتے ہیں. پولیٹیکلی ایکٹیو ہیں، ابھی ریلی بھی ایک دیکھی ریسنٹلی میں نے ان کی. دیکھیں کے پی میں سب سے بڑی ریلی ان کی تھی عمران خان صاحب کی صداؤں کے خلاف. جب کے پی کے اندر احتجاج کا حکم دیا گیا تو پورے کے پی میں سب سے بڑی ریلی تھی ان کی، جو الامین ہاؤس سے نکلی تھی. سر لیٹس کنکلوڈ اٹ. جو آپ کی کانورسیشن سے مجھے سمجھ آیا، جو آپ کی گفتگو سے، سر مذاکرات حکومت کے ساتھ تو پی ٹی آئی کرنے کے لیے کوئی سیریس نہیں ہے. احتجاج بھی آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ بھی تحریک تحفظ آئین موومنٹ اس کو آگے سے لیڈ کرے گی. پیچھے خان صاحب کا حکم ہے نا سر، خان صاحب کا حکم ہے. ہم قائد کی انسٹرکشنز، ایک فیصلہ ہوتا ہے جو آپ نے پولیٹیکل کمیٹی نے خود کر لیا، ٹھیک ہے. ایک وہ فیصلہ ہے جو اندر سے انسٹرکشنز آ گئی. انسٹرکشنز کو کیسے کوئی چیلنج کر سکتا؟ سر ایک پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، مجھے پلیز سمجھائیے گا. آپ تو ماشاءاللہ ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہیں، جانتے ہیں کہ چیزیں کیسے موو کرتی ہیں اس ملک کے اندر. سر مذاکرات کے علاوہ وے آؤٹ ہے کوئی؟ یہ میں جنرل سیکرٹری سے نہیں پوچھ رہا شیخ صاحب، میں پی ٹی آئی کے وہ انفارمیشن سیکرٹری سے سوال نہیں پوچھ رہا، میں شیخ وقاص اکرم صاحب سے یہ سوال پوچھ رہا ہوں. مذاکرات کے علاوہ راہ ہے کچھ؟ بعد ایک گل ہے جنرل سیکرٹری اپنا انفارمیشن سیکرٹری پڑھنی ہے. نہیں سر، کوئی راہ ہے صحیح، اس تو علاوہ کوئی راہ ہے صحیح؟ دیکھیں سر، اللہ تعالیٰ کی ذات راستے بنانے والی ہے. جو ایجیٹیشن یا پرامن آئینی احتجاج کی جو اصل روح ہے وہ یہی ہے. خدا نہ خواستہ کوئی تشدد یا کوئی وائلنس یا کوئی چیزوں کو ڈسٹرائے یا ڈسٹرب کرنا نہیں ہے، بلکہ ایسا پریشر ڈیولپ کرنا ہے کہ لوگوں کو احساس ہو کہ پبلک ایٹ لارج وانٹس دس، سو یو نیڈ ٹو ریزالو دس. That is it. That's brief, sir. جی سر، That is it, sir. Point blank پہ رکھ کے that is it. ہاں that's it. فائنلی سر احتجاج کب سٹارٹ کر رہے ہیں؟ کیونکہ پروٹیسٹ ہی کا مزاج سمجھ آ رہا ہے، موڈ تو بھی سمجھ آ رہا ہے کہ آپشن ہی کوئی نہیں ہے پروٹیسٹ کے علاوہ. سر احتجاج ٹی ٹی اے پی والے نے کوئی لائے عمل بنایا ہے. ان کی کوئی کل پرسوں میٹنگز آپس میں ہوئی ہیں سب کی. انہوں نے کوئی لائے عمل بنایا ہے جو انہوں نے چیف منسٹر کو بھی کنوے کیا اور پارٹی کو بھی. انہوں نے جنرل سیکرٹری صاحب کو کوئی جو ہے وہ 9 کو تو جا رہے ہیں نا چیف منسٹر صاحب شیپ موومنٹ کے حوالے سے کراچی، جی، تو 8 فروری کے حوالے سے جو ہے اور اس سے آگے پیچھے کوئی تحریک تحفظ آئین پاکستان نے کوئی بات طے کی ہے جو کہ ٹائملی جب پارٹی یہ سمجھے گی کہ اس کو آفیشلی وہ کرنا ہے تو ہم انشاءاللہ تب ضرور. شیخ صاحب بڑا حسین اتفاق ہے، ٹی ٹی اے پی والوں سے بات کریں نا تو وہ بہت ساری چیزیں آپ کے کورٹ میں پھینک دیتے ہیں کہ تحریک انصاف تو ہے، سوال پوچھو. کیڑا طریقے ٹی ٹی اے پی والا کیڑا جنہیں ساڈے حل کر لی؟ میں دسو دا نام دسو سر. میں قسم چاہ کے آن ریکارڈ قسم چاہ کے آنا پیا کہ ان سے کچھ سوال پوچھیں کہ پروٹیسٹ یہ وہ، کہتے ہیں جی پی ٹی آئی سے پوچھیں، ہم ان کے ساتھ ہیں. آپ سے بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں ہم ان کا حصہ ہیں. سر آپ سنیں نا، آپ نے ذمہ دار کا نام بتا دیں اور جو اس نے آپ کو سر اگے تسی آکھے کہ گاڑا پہن گیا، اس تو بعد میں اس شریف آدمی کی پڑھیا عمر دے اس حصے چ نے کہ میں انہاں دا نام لے کے انہاں دے. دیکھیں میری بات سنیں. ایک حساب سے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. وی آر دی بگیسٹ پارٹی ان دی الائنس سر رائے صاحب. obviously
ਅੱਛਾ ਜਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਸੀਟ ਹੈ, ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਅਲਾਈਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਨੇਟਰ ਬਣੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਮਐਨਏ ਵੀ ਸਾਡੀ ਅਲਾਈਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਮਐਨਏ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ, ਐਮਪੀ ਨੇ ਸਪੋਰਟ। तो ऑब्वियसली सारे का सारा वजन जो है, मुस्तफा खोकर साहब हमारे भाई, वो भी इंडिविजुअल है, जुबैर भी इंडिविजुअल है, इस तरह ते पिछे पार्टी केड़ी है, पार्टी वड्डी मेन पार्टी तो थोड़ी वाली पार्टी है ना सर। तो जो मोबिलाइजेशन की जिम्मेदारी आ जाती है अल्टीमेटली उन्हीं पे आ जाती है, बट और वो उनसे भागते नहीं है। जो 4 तारीख की मोबिलाइजेशन हुई है, 26 की जो अली अमीन ने मोबिलाइजेशन की थी, वो किसी अलायंस के तहत तो नहीं थी ना, पीटीआई ने खुद की थी वो सर, ठीक है सर। तो अब ये जिम्मेदारी खान ने उनको दिया, उन्होंने तो सिर्फ लाए अमल देना है, वो गल ठीक कर देने, करना कराना तो पीटीआई नहीं है जो करना है सर। शेख साहब थैंक यू वेरी मच, ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੇ 20 ਚ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜਨ ਘੁਮਾ ਕੇ ਨਿਕਲ ਗਏ। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जनाब शेख वकास अकरम साहब, क्वेश्चन बड़े सादे थे, लेकिन शेख साहब इज मास्टर ऑफ वो कह लीजिए ना कि अल्फाज को घुमाना, और वो ही नोज के कहाँ से इधर उधर से डाइवर्ट करके निकल जाना। एनीवेज, एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। नारिंदर, इस सेगमेंट में डिस्कस करते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब का एक्सपेक्टेड दौरा कराची, एंड नंबर 2 कल की एक खबर जो है बहुत अंडर डिस्कशन है। राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक बार फिर से 5 अहम शख्सियात को मिल बैठने का जिक्र किया है, एक फॉर्मूले का जिक्र किया है, और उसमें ऑब्वियसली मुफाहमत के बादशाह जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का जिक्र भी है। पीपल्स पार्टी उस पर क्या सोचती है, व्हाट इज़ द वे आउट? पॉलिटिकल डेडलॉक तो एक बज़ाहिर नज़र आता है कि पाकिस्तान की एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई, अपोजिशन भी वही बज़ाहिर तो सिर्फ पीटीआई ही है एट दिस मोमेंट। हमें ज्वाइन किया है जनाब अब्दुल कादिर मंदुखेल साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब उमर दराज गोंदल साहब, हमारे दोस्त हैं, सीनियर एंकर पर्सन और एनालिस्ट हैं। मंदुखेल साहब से स्टार्ट करते हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सर कैसे मिजाज हैं, खैरियत से हैं? जी आपकी दुआएं। सर कल से राना साहब का एक फॉर्मूला आपने भी सुना होगा कि अगर मुल्क के 5 बड़े सियासी लीडरान पांचों अगर बैठ जाएं तो मुल्की मसाइल का हल यहाँ से निकल सकता है। सर ये किस हद तक डूएबल ऑप्शन है ये फॉर्मूला? नहीं, मेरे ख्याल में ऐसी फजूल की गुफ्तगू है। अब पहले उनको राना साहब को ये बता दे कि शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब को आपस में तो बिठा दे। आप मुझे बता दे कोई भी वफाकी हुकूमत का कोई इस तरह प्रोग्राम, कोई इस तरह इवेंट, कोई प्राइम मिनिस्टर हाउस में आपको नवाज शरीफ साहब नजर आता है? तो आप मुझे बता दो कि वो बेचारा तो वैसे ही माइनस हो चुका है। तो आप पहले, सबसे पहले तो उन दोनों भाइयों को आपस में बिठा दे, और फिर आपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को माइनस कैसे कर दिए? मैं समझ रहा हूँ कि ये फजूल की गुफ्तगू है जिस पे हम और आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं। सर सेनेटर साहब जो हैं वो बड़े अहम रहनुमा हैं पीएमएलएन के, उनकी गुफ्तगू को इतना लाइटर नहीं लिया जा सकता। और रही बात नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब की, तो नवाज साहब भी तो हुकूमत चला रहे हैं, पंजाब की हुकूमत उन्हीं की सरबरस्ती में तो बज़ाहिर चल रही है। दैट्स व्हाट पीएमएलएन क्लेम्स कि वो बेटी की रहनुमाई करते हैं। वो कहते हैं कि ऐसी कोई लितिफा है कि कोई बच्चों की खूबसूरती का जो है ना वो एक हुआ था, इवेंट हुआ था, तो एक काला बच्चा किसी खातून लिखे बोलो मेरे बेटा सबसे बड़ा शहजादा है और उनको इनाम मिला है। तो नवाज शरीफ साहब भी इसी खुशफहमी में है कि उनकी हुकूमत है। आप मुझे बता दो कि आजकल जो माइनस इमरान खान का फार्मूला चल रहा है, क्या ये फार्मूला मुस्लिम लीग नून में नवाज शरीफ माइनस नहीं है? क्या इस फार्मूले में ये जो मुखबरों को टोला है जिसको आप मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, क्या वो अल्ताफ हुसैन माइनस नहीं है? तो मैं ये समझ रहा हूँ कि पहले मुझे दोबारा मैं कहूँगा आपसे और गोंदल साहब से, एक इवेंट बता दे कि वफाकी हुकूमत को नवाज शरीफ साहब ने ओन किया हो, या ये कहा होगा कि ये मेरी हुकूमत है, शहबाज मेरे ही नुमाइंदा है। और बाबा शहबाज शरीफ साहब को तो वो वज़ीर आज़म ही नहीं बनाना चाह रहे थे, ये तो आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब की मेहरबानी है कि दूसरी मरतबा वज़ीर आज़म बनाए। गोंदल साहब, कादिर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। मैं तो वो 5 बड़ों के सर जोड़ने पे बात कर रहा था, लेकिन वो तो कहते हैं कि पीएमएलएन इटसेल्फ, शहबाज साहब और नवाज साहब सर जोड़ के नहीं बैठ सकते, तो 5 बड़े कैसे सर जोड़ के बैठेंगे मुल्क में? अच्छा, मंदोखेल साहब की राय अपनी जगह पे, मैं खुद इस चीज का कायल हूं और मैं हमेशा ये खुल के कहता हूं कि जब तक रियल स्टेक होल्डर्स नहीं बैठेंगे मसाइल का हल नहीं निकलेगा। और रियल स्टेक होल्डर्स में कोई शक नहीं है कि नवाज शरीफ हैं, रियल स्टेक होल्डर आसिफ अली जरदारी हैं, रियल स्टेक होल्डर इमरान खान हैं, रियल स्टेक होल्डर मौलाना फजल रहमान को भी शामिल आप उसमें बेशक कर लीजिए, और जाहिर है इस मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट है और उनको बैठना पड़ेगा, तभी किसी मसले का हल निकल सकता है। अब जहां तक मियां साहब की बात है, कुछ बातें अब हम कुछ सिग्नल्स को स्टडी करते हैं। अब मियां साहब पंजाब के इजलास को चेयर करते हैं, वो नीला गुंबद का विजिट भी करते हैं, वो इवन जो नए एमएनएस इलेक्ट होते हैं उनको सीएम हाउस में मिलते हैं, पंजाब की वो मीटिंग चेयर करते हैं। यानी अगर मियां साहब का जो एक्सपीरियंस है उससे तो किसी को कोई इनकार नहीं है ना। इस मुल्क का 3 बार जो वजीर आजम रहा है उस बंदे का कद काट है और उसकी एक्सटेंडिंग है, लेकिन मियां साहब किसी लेवल के ऊपर विफाक में नहीं बैठते।
اپنا وہ جو ان کا ایکسپیرینس ہے وہ وفاق میں کہیں پہ شیئر نہیں کرتے. تو یہ سوالات تو ہوتے ہیں. جہاں تک یہ بات ہے نا کہ وہ اس گورنمنٹ کو اون نہیں کرتے, وہ اس گورنمنٹ کو ڈینائی بھی نہیں کرتے. آپ دیکھیے جہاں جہاں پہ آتا ہے کوئی جنگ کا مسئلہ ہو, ترمیم کا مسئلہ ہو, اب ترمیم میں یا تو میاں نواز شریف صاحب 27ویں ترمیم میں ووٹ دینے نہ آتے تو ہم یہ کہتے کہ جی میاں صاحب بالکل اس بارے میں کوئی تحفظات کا اظہار کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے یہی تو کہا تھا, میاں صاحب چل کر آئے, اس سے زیادہ اور کیا مہر ثبت کریں کہ 27ویں ترمیم ان کی مرضی سے ہوئی ہے, اس میں وہ آن بورڈ ہیں. پھر جنگ کے معاملات کے اوپر جو ہے, ہاں یہ بات ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا, پیپلز پارٹی میں بھی گروپس ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کی رائے سخت ہوتی ہے, کچھ مفاہمت کی بات کرتے ہیں, تحریک انصاف میں بھی ہوں گے, مسلم لیگ نون میں بھی وہ گروپنگ ہے. میں آپ کے سامنے وزراء کے نام اگر لوں گا تو آپ سے میں پوچھوں گا کہ یہ کس گروپ سے ہیں, یہ نون لیگ, یہ نواز شریف صاحب کا گروپ ہے یا شہباز شریف کا گروپ ہے, تو آپ کو اندازہ ہوگا. آپ کو پھر خواجہ سعد رفیق, پھر خواجہ آصف, اس قسم کی بہت ساری جو چیزیں ہیں اس کے اوپر ہم بہت باتیں کر سکتے ہیں. تو لیکن بہرحال بات اس میں یہ ہے کہ میاں صاحب جو ہے اگر وہ انکار نہیں کرتے تو میاں صاحب اس کو جو ہے وہ ڈینائی بھی نہیں کرتے. لیکن یہ 5 بڑے بیٹھنے کا فارمولا کوئی ڈویبل ہے؟ اچھا, اگر اس لمحے جس لمحے ہم بات کر رہے ہیں, میرا نہیں خیال, سچی بات یہ ہے کہ اس وقت بہت انتقام, بہت غصہ, بہت تلخی ہے, لیکن یہ ناممکن بھی نہیں ہے. یہ ناممکن بھی نہیں ہے. سیاستدان جو ہوتے ہیں نا وہ بڑے شارپ ہوتے ہیں, وہ اپنے انہی الفاظ جس کو ہم تلخی کہہ رہے ہیں, جس کو ہم سختی کہہ رہے ہیں, اس کے بیچ میں سے کوئی راستہ نکال لیتے ہیں. اور اس میں سے ہی کل کسی جگہ بات ہو رہی تھی ان کا, اگر خان صاحب کے معاملات طے ہو جائیں تو کیا اس کو این آر او یا ڈیل کہا جائے گا؟ میں نے کہا نہیں جی, اس کو وسیع تر قومی مفاد کہا جائے گا. تحریک انصاف بھی کہے گی جی وسیع تر قومی مفاد میں ہوا ہے. اسی طرح سے سیاستدان کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میاں صاحب بیٹھے اور زرداری صاحب بیٹھے, خان صاحب بیٹھے یا کوئی اور جو صاحب اختیار شخصیت ہے وہ بیٹھے تو مسئلے کا حل نہیں نکل سکتا. نکل سکتا ہے. سچی بات یہ ہے کہ انہیں اس کی انٹینشن چاہیے ہوگی, اور ہم اس بحران میں سے جب نکلنے کی ہم یہ طے کر لیں گے کہ اس بحران سے ہم نے نکلنا ہے تو کوئی لمبا چوڑا سلسلہ نہیں ہوگا. ان سب لوگوں کو آپ ایک کمرے میں بٹھا دیں, باہر سے کنڈی لگائیں اور آپ کہیں بھائی جان آپ کے پاس پورا دن ہے, خدا کے واسطے اس ملک کے لیے کچھ فیصلہ کریں, اور آپ سب کے لیے ون ون سچویشن ہو. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ایسی سچویشن ہو جس میں پیپلز پارٹی تو وکٹوریس اپنے آپ کو کہے اور نون لیگ کہ ہمارے ہاتھ سے کچھ نکل گیا ہے, یا خان صاحب کہے میں جیت گیا ہوں, اسٹیبلشمنٹ ہار گیا. نہیں. اچھا عمر ذرا اس پہ میرا یہ سوال, ذرا میں مندو خیل کی طرف جا رہا ہوں, واپس آتا ہوں آپ کی طرف. مندو خیل صاحب, یہ سوال ٹیک اپ کرنے کا میرا مدعا سادہ سا تھا کہ ایسی کیا ضرورت پیش آ گئی کہ حکومت جو بڑی کمفرٹیبل بیٹھی ہوئی ہے وہ بات کرتی ہے بار بار مذاکرات کی کہ سارے اکٹھے بیٹھ جائیں. تو میرا مدعا یہ تھا, میں بہت کھل کے اس پہ ٹاپک پہ میں شاید سوال اس طرح نہ کر سکوں, اگر آپ سمجھ سکے ہوں کہ کیا ضرورت پیش آ گئی کہ کل تک بیٹھنا نہیں, بات نہیں کرنی ان سے, اب کہتے ہیں جی 5 بڑے بیٹھ جائیں. میرے خیال میں کھیل رہی ہے حکومت کھیل رہی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر نہ ان کے پاس حق ہے. ابھی آپ پچھلے ہفتے کی بات کر لیں, پہلے میں محترم کی جواب دوں سوال کا کہ نواز شریف صاحب قومی اسمبلی میں آ گئے. آپ کو ماضی میں ایک ایم این اے کی بات یاد نہیں ہے, اس نے کام آئے نہیں ہے, ہمیں لایا گیا ہے. اللہ کی رحمت کرے عامر لیاقت صاحب. تو عامر لیاقت صاحب, تو بات یہ ہے کہ آپ کیا سمجھ رہے کہ وہ آ بھی نہیں سکتے, اور کیا ان کو پاکستان ایم این اے بننے کے لیے بلایا تھا؟ کیا ان کے کیسز 7 منٹ کے اندر نادرا کے انگوٹھے ایئرپورٹ پہ لگوا کے ایم این اے بنوانے کے لیے لائے تھے؟ کیا ان کو پاکستان مری میں بیٹھنے کے لیے لائے تھے؟ کیا انہیں پاکستان اپنی بیٹی کی حکومت کو دیکھنے کے لیے تندور کی اور پتہ نہیں کسی پروجیکٹ میں وہ صدارت کرنے کے لیے بلائے تھے؟ ایک وفاقی حکومت کا پروجیکٹ بتاؤ جہاں نواز شریف صاحب ایز اے پارٹی پریزیڈنٹ انہیں نہیں چیئر کیا ہو. نمبر 1 بات. دوسری بات یہ میں کہوں گا کہ یہ ساری باتیں میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ حکومت کھیل رہی ہے, مذاکرات کا ایک پتہ پھینکا ہے. آپ دیکھیں کہ اگلے لمحے علیمہ بی بی نے کہا کہ جو مذاکرات کرے گا ان کا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے. چلو شکر, میں کہوں گا پی ٹی آئی والے کر لے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو مذاکرات کرے گا وہ میر جعفر میر صادق ہوں گے. کیا اس سے پہلے علیمہ بی بی کی بات آپ کو یاد نہیں کہ خان سے کیا چاہیے, کیا لکھ کے دے دے جو آپ ان کو چھوڑ دے؟ کیا اعظم سواتی صاحب کی بات یاد نہیں ہے جنہوں نے کہا میں قرآن ہاتھ پہ رکھ کے بتاتا ہوں کہ میں نے جہاں جہاں کوشش کی ہے, وہ کسی کے استاد سے بات کی, کسی سے بات کی ہے کہ وہ خدا کا واسطہ عمران خان کے راستہ نکال دو. پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ڈٹ کے کھڑا ہے, وہ بابا ڈٹ کے کہاں کھڑا ہے, وہ تو بیچارہ رو رہا ہے. اور ایون کہ یہاں تک ابھی پی ٹی آئی کے جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, پچھلے ہفتے جب یہ لاہور یاترا کا وہ دورے پہ تھے وزیر اعلیٰ, تو ان کی اپنی چیئرمین گور خان کا بیان ریکارڈ پہ اس نے کہا کہ ان کی ذاتی دورہ ہے, اس کا پی ٹی آئی کا دورہ نہیں ہے. پھر جب میرے ساتھ ان کا ترجمان وہ شفیع جان صاحب بیٹھے ہوئے تھے, آج بھی کسی شو میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی
वो इनका गौहर खान को नहीं पता था। गौहर खान का जो है ना वो जाती रहा है। फिर जब उनसे पूछा कि बाबा कैसे जाती रहा है, वो तो आपका चेयरमैन है, जब एंकर ने पूछा तो कह रहे नहीं वो सिर्फ इस्लामाबाद देख रहे हैं। और अभी वो कराची का ऐलान किया तो वो भी मैं यकीन से कहूंगा कि गौहर खान अनबोर्ड नहीं होंगे। तो बात ये होता है ना, हुकूमत खेल रही है, राना सनाउल्लाह ने नया शोशा छोड़ा है, तो ये खेल रही है पीटीआई के साथ, और पीटीआई के पास एक भी इस आदमी इस काबिल नहीं था जिसको अपोजिशन लीडर बनाया जाए। शायद गौहर खान इस पे नाराज है। वो जाके एक नाबालिग सियासतदान को उन्होंने जनरल सेक्रेटरी बनाया है। वकील बहुत अच्छे है, हमारे पीटी भाई है, लेकिन कभी उसको 3 महीने पहले वो पीटीआई में आए थे 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले, उनको क्या पता, सारे इख्तियार दिए। और फिर उसके साथ आप देख रहे 5-6 वकील के साथ चिपके हुए, और वो हर हफ्ते में। अच्छा कादिर साहब, सॉरी कादिर साहब, माजरत, आप वो कराची में हैं आज, सलमान अकरम राजा साहब वो सुहेल साहब के दौरे की तैयारी कर रहे हैं सर। सिंध गवर्नमेंट वेलकम करेगी सुहेल साहब को? सीएम टू सीएम कोई रिलेशनशिप है इस तरह का? देखिए बिल्कुल वो अपने बालों को तेल लगा रहा होगा, जरूर कराची आ जाए, यहाँ बड़े अच्छे तेल मिलते हैं बंस रोड में। सवाल ये कि ये बताए मुझे कि बिल्कुल हम सिंधी टोपी और अजरक, हमारे रिस्म के मुताबिक उनको अजरक को टोपी पहनाएंगे, लेकिन आइन का आर्टिकल 15 और 16 बिल्कुल इजाजत देता है आप जलसे जुलूस करो सब, लेकिन कानून के दायरे में। क्या इनका माजी इन सारी फसादियों से बरा नहीं है? इसी तर्जुमान ने कल मेरे साथ एक शो आया कि हमारा वज़ीर आला जो है ना मुज़ाहमत का चैंपियन है। अब आप मुझे बताओ, मुज़ाहमत का चैंपियन किसी शरीफ आदमी का नाम तो नहीं हो सकता है। मुज़ाहमत तो मुज़ाहमत होता है, मुज़ाहमत तो इंतशारी होता है। मुज़ाहमत में नहीं कहूंगा दहशतगर्दी के ज़मरे में आता है, मुज़ाहमत तो एक लड़ाकू में होता है। तो जब खुद वो कहता है मुज़ाहमती चैंपियन है, तो वो चैंपियन अगर किसी फूड स्ट्रीट में फैमिली के खाना खाते हुए घुसेंगे तो उसको इजाजत तो नहीं मिलेगी। वो सिंध असम्बली जाए, असम्बली का इजलास ना हो, जहाँ इनको इजाजत नहीं हो असम्बली की गैलरी में बैठने के लिए, वहाँ वो जबरदस्ती घुसेंगे तो जरूर उसको रोकेंगे। हाँ, वो बिल्कुल इंसानों की तरफ आ जाए। लेकिन मैं एक बात बताऊं आपको, अभी भी मेरे साथ एक शो में मौजूद थे इनके मेहरबान, वो ये कहते हैं कि हमें आप इजाजत दें। क्या पीटीआई का माजी इन सारे दावों, सारे चीजों से, झूठे वादों से नहीं भरा हुआ है? जहां उनकी बाबर आवाम साहब ने सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दी है कि हम फलां जगह नहीं फलां जगह जलसा करेंगे, उसके बाद जाके उसकी वायलेशन नहीं की आपके सामने। जो शख्स सुप्रीम कोर्ट में झूठे एफिडेविट दाखिल करे और उनसे मुनकर हो जाए, खुद इमरान खान ने कहा कि हम नहीं मानते, हम आएंगे डी चौक, तो ये सारी चीजें इनके कौन सी कौल फेल पे आप एतबार करेंगे? मेरे ख्याल में ये टिकटॉकर वजीर आला है, वो इस वजह से उन्होंने मरियम बीबी से बहुत कुछ सीख ली है टिकटॉक के जरिए। मैं समझ रहा हूँ कि वो इसी तरह अपने लोगों को मोबिलाइज करने के लिए, और ये जो यूट्यूबर बैठे हुए हैं, और या जो पाकिस्तान के खिलाफ जैसा आदिल राजा जैसे गद्दार और दहशतगर्द और हिंदुस्तान की जबान बोलने वाले, तो या मोहित पिरजादा, ये यूट्यूबर अपने पैसे बटोरे और इन चीजों के जरिए, और इनके कारकुनों में वाह वाह हो रही थी। इसके अलावा मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा है। उमर दराज, शॉर्टली प्लीज फरमाइएगा कि मुझे तो बज़ाहिर लग रहा है कि जिस तरह पंजाब में सुहेल अफरीदी साहब के साथ हुआ, वही मामला सिंध में भी वैसे ही कुछ पेश आने जा रहा है। व्हाट डू यू रीड? अच्छा, मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी उस तरह से शायद ना करे, ये उनके लिए बिल्कुल उनके मफाद में होगा। मंदोखिल साहब इस बात से इत्तेफाक भी करेंगे कि सियासी जमातें ये चाहती हैं कि हडल्स भी हों, उनको रोका भी जाए, कि मौका होता है एक सियासी बयानिया बनाने का, गवर्नमेंट्स को रगड़ने का। तो मेरा ख्याल ये है कि उस तरह फ्री हैंड भी नहीं मिलेगा। उसकी वजह क्या है कि बहुत सारी चीजें हमें मान लेना चाहिए कि वो सियासी हुकूमत किसी की भी हो, वो सुहेल अफरीदी की अपनी क्यों ना हो, बहुत सारे फैसले हो जाते हैं, फिर आईजी जो है फिर आपको पता है इंप्लीमेंट करता है, चीफ सेक्रेटरी भी इंप्लीमेंट करता है, तो चीफ मिनिस्टर की जो भी इंस्ट्रक्शंस हो। तो मेरा ख्याल है कि उस तरह से फ्री हैंड सुहेल अफरीदी को ना लाहौर में मिला है, ना कराची में मिला है, ना मिलेगा, जो मेरी राय है। लेकिन आई होप के जो पीपल्स पार्टी है वो सिचुएशन को रीड करेगी और वो कोई अपने क्रेडेंशियल्स मैसेजेस शामिल नहीं करेगी जो रेटरिक बने कि देखो भाई लाहौर में भी हमें बर्दाश्त नहीं किया गया, हमें कराची में भी बर्दाश्त नहीं किया गया। और खासकर जो सूबाइयत की चीजें हैं वो तासुर नहीं जाना चाहिए। देखें, ये पीपल्स पार्टी अगर लाहौर से उसका कयाम आया तो तहरीक इंसाफ का भी लाहौर से था, पीपल्स पार्टी पश्तूना में मकबूल थी, और इसी तरह से पीटीआई भी मकबूल है मेरे ख्याल से एक बड़े दिल के साथ। और मैं उम्मीद रखता हूं कि बड़े दिल के साथ उनको वेलकम किया जाएगा। उनको कहा जाए कहाँ जाना चाहते हैं, 3 तलवार जाना, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। गोल साहब, थैंक यू गोल साहब, जाए कुछ भी नहीं होगा, जरा क्या कर लेंगे। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू गोल साहब, बहुत शुक्रिया। कादिर मंदोखिल साहब आपका बहुत शुक्रिया। आज के शो आपने देखा,
बज़ाहिर यही लग रहा है कि जो रीडिंग हमारी पंजाब में थी कि जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर वहाँ पर गए, वैसे ही कुछ मिलते जुलती स्टेटमेंट्स सिंध से भी आना, जिस तरह कादिर मंदोखेल साहब भी कह रहे थे कि अगर वो आए पुरअमन तरीके से आए तो हमें क्या एतराज़ हो सकता है, हम उनको अजरक भी पहनाएंगे, हम उनको सिद्धी टोपी भी पहनाएंगे, बट फिर उससे आगे पॉलिटिकल रेटोरिक भी है, पॉलिटिकल नैरेटिव भी एक है कि अगर वो कोई हुल्लड़बाजी ये वो, तो फिर वो कहानी जो है इजाज़त नहीं मिलेगी। एनीवेज लेट्स होप एंड प्रे कि मेरा फोकस जो है वो एक ही है कि जो राना सनाउल्लाह साहब जिस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, इसी तरह की स्टेटमेंट्स पीटीआई की जानिब से भी आएँ, और ये कोई इस तरह की मटीरियलाइज होती हुई स्टेटमेंट्स हों कि जो बैठने की बात करते हैं सिर्फ कि बैठें भी और आपके और मेरे इस मुल्क के मसाइल का, आवाम के मसाइल का कोई सोल्यूशन भी निकालें। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।